रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो नमाज ये गौले रसूल है, एक रोज मोमिनो एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो पढ़ते हैं जो नमाज तो चेहरे पे नूर है, पढ़ते नहीं नमाज तो अपना कसूर है, पढ़ते जो नमाज तो चेहरे पे नूर है, पढ़ते नहीं नमाज तो अपना कसूर है, अपने किए की जल्द सजा आप पाओगे, ऐ बे नमाज सीधे जहन्नम में जाओगे, एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, एक रोज जब रोज हशर तख्त पर बैठेगा किबरिया, उस वक्त क्या करोगे तुम्हें आएगी हया, जब रोज हशर तख्त पर बैठेगा किबरिया, उस वक्त क्या करोगे तुम्हें आएगी हया, शर्मो हया से उस घड़ी सर को झुकाओगे, जन्नत तो क्या मिलेगी जहन्नम में जाओगे, एक रोज मोमिनो मरना जरूर है, एक रोज मोमिनो तौबा करो खुदारा नमाजे पढ़ा करो, मकरो फरेब झूठ से हरगिज बचा करो, तौबा करो खुदारा नमाजे पढ़ा करो, मकरो फरेब झूठ से हरगिज बचा करो, मस्जिद खुदा का घर है वहाँ पर आया करो, अल्लाह की जनाब में हर दम झुका करो, ये रोज मोमिनो एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो पढ़ते जो नमाज जमात से सर बसर, तैयार कर रहे हैं वो जन्नत में अपना घर, पढ़ते हैं जो नमाज जमात से सर बसर, तैयार कर रहे हैं वो जन्नत में अपना घर, बख्शवाएंगे खुदा से उसे शाह बहरोबर, लिखी है ये मुस्लिम व बुखारी में खबर, एक रोज मोमिनो एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो जो तर्क की नमाज को वो नास हो गया, जिसने पढ़ा नमाज को वो पास हो गया, जो तर्क की नमाज को वो नास हो गया, जिसने पढ़ा नमाज को वो पास हो गया,
اے مومنو نماز کو کرنا نہ تم قضا، فرماتا ہے قرآن میں یوسف کبریا، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، سکرات موت کے لیے ہے ایک یہی دوا، اندھیری قبر میں بھی بسائے گی یہ دیا، سکرات موت کے لیے ہے ایک یہی دوا، اندھیری قبر میں بھی بسائے گی یہ دیا، مرنے کے بعد حشر میں دلہا بنائے گی، صحرا نجات کا یہی سر پر بندائے گی، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز قول رسول ہے، ناراض اپنی بیوی سے ہوتے ہو ہر گھڑی، کہتے ہو ان کو کام خوب روز ہر گھڑی، ان کو بھی ہے نماز سکھائی کوئی گھڑی، تم سے نکاح کر کے مصیبت میں ہے پڑی، دیکھو نماز پڑھنا نہ ان کو سکھاؤ گے، بیوی کے ساتھ خود بھی جہنم میں جاؤ گے، یہ روز اے مومنو سنو، میں سناتا ہوں واقعہ، یعنی حسین ابن علی حیدر کے لال کا، جب آ گئے میدان میں وہ شاہ کربلا، اور کئی ہزار فوج ستمگار سے لڑا، بھوکا پیا سا تین شب تین روز کا، پھر بھی زباں پہ اللہ اکبر کلام تھا، ارے جب گرے امام تو کوئی نہ پاس تھا، خود مصطفیٰ نے اپنے گلے سے لگا لیا، تیروں اور برچھیوں سے جگر چور چور تھا، اور فاطمہ کے لال کا دل بے قرار تھا، آیا جو وقت ظہر کا سجدہ ادا کیا، تن پر جو